गंडापुर साहब के ऊपर उनका एतमाद है। पूरी पाकिस्तानी तहरीक इंसाफ उनके साथ खड़ी है। मैं पाकिस्तानियों के लिए, कारकुनीन के लिए सिर्फ इतना कहती हूँ, लीडर एक ही पैगाम देता है वज़ीर आज़म इमरान खान कि मैं आखिरी बॉल तक खेलूँगा। और आज अहम डेवलपमेंट ये हुई है कि 190 मिलियन पाउंड केस की समाअत गैर मतमुक्के तौर पर 19 अक्टूबर तक मुलतवी कर दी गई है। याद रहे ताला ऑर्डर जब अडियाला से आएगा तो एहतजाज खत्म होगा इंशाल्लाह। लेकिन मैडम एक अहम पेशरफ्त हुई है कि 190 मिलियन पाउंड केस जब से अडियाला में ज़ेर समाअत है, वकला के इसरार के बावजूद समाअत जो है 1 या 2 दिन से ज़्यादा मुलतवी नहीं होती। आज 19 अक्टूबर तक मुलतवी हो गई है, तो बानी चेयरमैन तक रीच आउट कर सकेंगे तो ही हदायत वहाँ से आ सकेंगी। अब तो गैप आ गया। देखिए, अब मेरी एक बात सुने, हमें अभी एक ऑर्डर आया है ना कि दफ़ा 804 लगी हुई है इस वक्त डी चौक के ऊपर, उसी ऑर्डर पर चलेंगे, चाहे 19 अक्टूबर तक मुलतवी हो जाए और खान तक एक्सेस ना दें। हम सिर्फ इतना जानते हैं कि जैसे 7:30 बजे जाना पड़ा था ना, तो फिर जेल तो खुल ही जाती है और मुलाकातें भी हो जाती हैं और पैगामात भी आ जाते हैं। तो इसलिए इंतज़ार करें। अवाम तो डटी हुई है, हम भी डटे हुए हैं, तहरीक इंसाफ डटी हुई है। सिर्फ ऑर्डर आएगा तो बानी हमारे कायद का, वजीर आजम इमरान खान का, उसके अलावा कोई ऑप्शन। वर्कर ये कह रहे हैं कि अली अमीन गंडापुर ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर को बहुत बड़ा डांच दिया है सोशल मीडिया के ऊपर। जिस तरह कल की उनकी तकरीर है, एज ए साफ़ी भी मैं कह सकता हूँ कि उनकी तकरीर में भी बड़े शुबात थे। आपकी राय क्या है कि अली अमीन गंडापुर खुद जो है वो रुपोश थे या उनको गिरफ्तार किया गया? सबसे पहले आपने मेरी राय पूछी है, फिर मैं कारकुनीन का भी बताती हूँ। जब तक खान साहब, वजीर आला अली अमीन गंडापुर साहब के ऊपर उनका एतमाद है, पूरी पाकिस्तानी तहरीक इंसाफ उनके साथ खड़ी है। मैं पाकिस्तानियों के लिए, कारकुनीन के लिए सिर्फ इतना कहती हूँ, लीडर एक ही पैगाम देता है वज़ीर आज़म इमरान खान कि मैं आखिरी बॉल तक खेलूँगा। तो आप कैसे ये सोच सकते हैं कि हम पीछे हट जाएंगे? और आप कैसे पीछे हट जाएंगे? क्या आप मेरे लिए, किसी और के लिए इस मैदान में आए थे या इमरान खान के लिए आए थे? ये कॉल इमरान खान की है और ये तब तक ख़त्म नहीं होगी जब तक इमरान खान साहब हमें ये नहीं कहेंगे कि ये एहतजाज ख़त्म हो जाएगा। तो पाकिस्तानियों, इम्तहान हम सब का है, क्योंकि कॉल इमरान खान की है जो आखिरी बॉल तक लड़ना जानता है। और अगर किसी को ये लगता है कि कारकुन इस वक्त इतने हैं, टोलियों में हर जगह हमारे कारकुनीन मौजूद हैं, तो मैं सिर्फ इतना बता दूं, ये हक सच का रास्ता है। जो हक सच का रास्ता होता है ना, तो करबला में 72 लोग थे, लेकिन रहती दुनिया तक जिसे याद किया गया था ना, वो आपके सामने है। हुसैन है, लीडरशिप नजर नहीं आई मैडम कहीं भी, इस्लामाबाद की लीडरशिप कहीं भी नजर नहीं नहीं मतलब और इसी वजह से अलावा एक मिनट एक सवाल कर लिया ना यार आपने, हमें भी सारों का, मैं सर आराम से खड़ी हूँ, मैं बहुत आराम से आप सबके साथ हूँ। मैं लीडरशिप कहीं भी नजर नहीं आई। डी ये चौक सारे मेरे में भाई हैं। पहुंचे हैं कारकुन, लेकिन लीडरशिप कहीं नजर नहीं आई। हमारा हर कारकुन ही लीडर है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का लीडर वो है 18 साल बच्चा जिससे अपना पहला वोट तहरीक इंसाफ को दिया है। वो 80 साल रोशन बीबी जिसे अगवा किया गया। हमारा हर कारकुन खड़ा है, तो वो हर खुद लीडर है। हमने बार बार ये कहा है कि लीडर का इंतजार लीडर इमरान खान है, और उसके बाद ये जो 25 करोड़ अवाम है ना, ये मालिक है इस पाकिस्तान की, और यही फैसला करेगी कि उन्होंने इन गैर आइनी तरमीम को इस मुल्क में होने देना है या नहीं होने देना। ये फैसला करेंगी कि उन्होंने अपना मुस्तकबिल इन मैंडेट चोरों के हवाले करना है या उन्होंने इंसाफ की जंग में हमारा साथ देना है। अब वो फैसला करेंगे कि क्या ये जुल्म बर्दाश्त करेंगे, जबरी गुमशुदगियां बर्दाश्त करेंगे, या ये हालात बर्दाश्त करेंगे। तो फैसला अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से अवाम के हाथों में आ गया, और हर पाकिस्तानी इस वक्त लीडर है जो हक सच के साथ खड़ा है। और हमारा हर कारकुन हमारे लिए, उसने जो शेल्स बर्दाश्त किए हैं, जिस तरह वो 3 दिन डटा रहा है अपने महाज के ऊपर, मेरे लिए वो हमारे माथे का झूमर हैं, हमारा फ़ख्र हैं। मैं उन्हें सलाम पेश करती हूँ कि उन्होंने जिस तरह से रियासती दहशत गर्दी का मुकाबला किया, और वो पुरअमन रहे हैं। और कल वो जो साहब आकर कह रहे थे ना, वैसे तो मैं उनकी बात का जवाब देना, क्योंकि नौकरों की बात का जवाब देना नहीं चाहिए, उन्हें जो ऑर्डर आते हैं उन्होंने वही पूरा करना होता है। तो मैं सिर्फ इतना कह दूँ,
آپ کہتے تھے لاشوں کی ضرورت تحریک انصاف کو ہے، تو کل کون جنازہ پڑھا رہا تھا ایک لاش کو رکھ کر؟ اور وہ جن کے بیٹے کی سٹیٹمنٹ سب کے سامنے آ گئی، سب جانتے ہیں کہ لاشوں کی سیاست آپ کو چاہیے، ہمارے ساتھ عوام کھڑی ہے اور عوام ہی ہمارے لیے سب کچھ۔ لیکن میم ابھی عوام تو اپنا یہ فیصلہ دے رہی ہے، جس طرح پی ٹی آئی کے جو ورکر ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ علی امین گنڈا پور ایک تو جھوٹ بول رہے ہیں، دوسرا وہ دھوکہ دے کے 26 نمبر سے کے پی کے اس کے اندر گئے ہیں، اور اس کے علاوہ کچھ یہ بھی الزامات لگا رہے ہیں کہ محسن نقوی اور علی امین گنڈا پور آپس میں ملے ہوئے تھے۔ تو یہ ورکروں کے ذہن سے کیسے آپ دور کریں گے؟ ہر جگہ پہ اس وقت سوشل میڈیا پہ لوگ تو جب بھی کوئی رائے دیتے ہیں تو عمران خان سوشل میڈیا پہ اس رائے کا احترام کرتے ہیں، لیکن اب پاکستان تحریک انصاف کے ورکر یہ رائے دے رہے ہیں۔ اسی کے ساتھ ملالیں کہیں علی امین گنڈا پور صاحب ڈبل گیم تو نہیں کر رہے؟ میں ایک بات بتا دوں، عوام 8 فروری کو نکلی تھی، اس کے بعد عوام اب یہ پچھلے 1 مہینے سے مسلسل نکل رہی ہے، نہ وہ تھک رہے ہیں نہ ہم تھک رہے ہیں۔ بات صرف اتنی ہے کہ اس وقت مس انڈرسٹینڈنگز کریٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور ہمارا کارکن بہت سمجھدار ہے۔ میں نے جب ایک دفعہ یہ کہا ہے کہ ہمارا کارکن ہی ہمارا لیڈر ہے، وہ ہم سے 1 قدم کیا 10 قدم آگے ہے، تو ہم سے سمجھدار بھی بہت ہے۔ آپ کو کیا لگتا ہے یہ 3 دن سے جو لیڈر لیس احتجاج چل رہا تھا، چلیں اس کو اسی طرح لے لیں نا، کہ آپ کو یہ لگ رہا ہے، سب لوگوں کو یہ لگ رہا ہے، مجھے صرف اتنا بتا دیں، اس کے بعد بھی تو عوام ڈٹی رہی ہے نا، عوام ہار نہیں مان رہی ہے، ہمارا کارکن ہار نہیں مان رہا ہے۔ یہ جو شک و شبہات پیدا کرنے کی یہ مناظر آپ کو دکھا رہے ہیں جوڈیشل کمپلیکس سے، عالیہ حمزہ صاحبہ پہنچی ہیں، آپ سے کچھ ہی دیر بعد بانی چیئرمین پی ٹی آئی کی ہمشیرہ حلیمہ خان کو بھی یہاں پر پیش کیا جائے گا، اور ان کی دوسری بہن عظمیٰ خان کو بھی پیش کیا جائے گا، اعظم خان سواتی کو بھی طاہر عباس سپرہ صاحب کی عدالت میں پیش کیا جائے گا۔ سیکورٹی کے سخت انتظامات ہیں، اور 16 دفعات ان پہ لگائی گئی ہیں، اس میں دہشت گردی کی دفعہ ہے، ریاست مخالف لوگوں کو اکسانے کی دفعہ ہے، اور تو سرکاری املاک کو نقصان پہنچانے کی دفعہ ہے۔ تو گزشتہ روز ایک روزہ جسمانی ریمانڈ دیا گیا تھا، آج وہ مکمل ہوا، تو آج دوبارہ علیمہ خان صاحبہ کو یہاں پر پیش کیا جائے گا۔ دیکھتے ہیں ان کا مزید جسمانی ریمانڈ جس کی استدعا کرے گی پولیس یقینی طور پر، وہ دیا جاتا ہے یا ان کو جوڈیشل کر دیا جاتا ہے۔ یہ وہ مناظر ہیں جو ہم جوڈیشل کمپلیکس سے آپ کو دکھا رہے ہیں، اور آج اہم ڈیولپمنٹ یہ ہوئی ہے کہ 190 ملین پاؤنڈ کیس کی سماعت غیر متوقع طور پر 19 اکتوبر تک ملتوی کر دی گئی ہے۔ یاد رہے اس کیس میں جب سے پاکستان تحریک انصاف کے خلاف بانی کے خلاف یہ کیس شروع ہوا ہے، پی ٹی آئی وکلاء بارہا کہتے ہیں کہ کیس کی سماعت ملتوی کی جائے، روزانہ کی بنیاد پر ٹرائل چلایا جا رہا ہے یہ وہ، لیکن اس کیس کی سماعت میکسیمم اگر ملتوی کی گئی تو 1-2 روز کے لیے، این اس وقت جب عمران خان صاحب کا موقف انتہائی اہم تھا، علی امین گنڈا پور کی تقریر پر انہوں نے اپنا رد عمل دینا تھا، احتجاج کے حوالے سے ڈائریکشنز کوئی دینی تھی، تو اب اس کیس کی سماعت 19 اکتوبر تک ملتوی کر دی گئی ہے۔ اب ایک گیپ آ گیا، 19 اکتوبر تک خان صاحب تک رسائی ممکن نہیں ہوگی وکلاء کی، عمران خان صاحب کا موقف سامنے نہیں آ سکے گا، جس سے یقینی طور پر یہ کنفیوژن کی فضا ہے یہ مزید بڑھے گی۔ اب یہ انٹینشنلی کیا گیا ہے یا ان انٹینشنلی، یہ آپ خود فیصلہ کیجیے گا۔ جوڈیشل کمپلیکس سے آپ کو رپورٹ کریں، اب تک کے لیے اتنی، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔